अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक में मियां सैफ रहमान हाजिर खिदमत। नाजरीन, इसराइल हमास कॉन्फ्लिक्ट, इसके बारे में कहा जाता है इसराइल और ईरान का बुनियादी तौर पे कॉन्फ्लिक्ट है। बहुत सी बातें हैं, बहुत से डिबेट्स हैं, बहुत सी बातें जुड़ी हुई हैं। दुनिया जो एक ग्लोबल विलेज है, इसके अंदर किसी एक कोने में होने वाले वाक़यात का इम्पैक्ट दुनिया के आखिरी हिस्से तक जाता है, और पाकिस्तान भी टोटली इरेलीवेंट इस सारे सिनेरियो में नहीं रह सकता, क्योंकि मिडिल ईस्ट से पाकिस्तान के पुराने रवाबित भी हैं और बहुत सारी तजारत भी है, ट्रेड भी है, आइडियोलॉजिकल एफिलिएशन भी है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ प्रायोरिटाइजेशन का भी मसला है। पाकिस्तान अपने तौर पे इस वक्त तो एक वीक फुटिंग पे भी खड़ा है, और हमें अपनी जो है ना, जो इस वक्त प्रायोरिटीज जो हैं उनको भी रिफिक्स करने की ज़रूरत है। तो ये बहुत सी बातें हमने करनी है, और अगले दिन आपने प्रोग्राम जो सुना ये उसी का एक तसलसल है, क्योंकि उसमें बहुत सी बातें जो की गई थी वो उसमें आगे वो जवाब तलब भी थी, यानी उसमें बहुत सी चीज़ों की कंटिन्यूटी और वजाहतें ज़रूरी थी। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि आज पहले मैं अपने पैनलिस्ट का तारुफ करा दूँ, और मैं ये भी चाहूँगा कि जो बातें वजाहत तलब थी वो उनके बारे में आज हम पहले उसका जिक्र करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। हमारे साथ पैनलिस्ट जो मौजूद हैं स्टूडियो में, मेरे साथ तशरीफ फरमा है जनाब कर्नल सैफ कुरैशी साहब। आप साबका चेयरमैन है प्राइम मिनिस्टर इंस्पेक्शन कमीशन के, और अपना भी उन्होंने एक पाकिस्तान डेवलपमेंट फोरम है बनाया हुआ जिसके चेयरमैन है। दूसरे हमारे पैनलिस्ट हैं जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड नादर मीर साहब, आप भी चेयरमैन पाकिस्तान नेशनल रिफॉर्म्स हैं एंड अ वेरी सीनियर डिफेंस एनालिस्ट। और तीसरे पैनलिस्ट हैं हमारे इंटरनेशनल अफेयर्स के माहिर हैं जनाब डॉक्टर फारूक हसनात अहमद साहब। हम आप तीनों को खुश आमदीद कहते हैं जी। ब्रिगेडियर नादर मीर साहब, एक बात कल कही गई थी अगले दिन प्रोग्राम में कि जिसमें पाकिस्तान का जो रेलिवेंस है इस सारे सिनेरियो में, और आपकी तरफ से फरमाया गया था कि पाकिस्तान अपनी प्रायोरिटीज, अपने चैलेंजेस को छोड़कर जब बिल्कुल एक रिमोट जो चैलेंजेस हैं उनका सामना करना चल पड़ेगा तो बहुत सी मुश्किलात का सामना होगा। तो हमें चीज़ों को रीप्रायोरिटाइज करना है, और डॉक्टर फारूक हसनात साहब की तरफ से भी कुछ इसमें सारी अपना चीज़ें बताई गई। हम चाह रहे थे कि आप उसमें हमारी मुकम्मल रहनुमाई फरमाएं जनाब। इसमें मुझे मिस कोट किया गया। आई वांटेड टू क्लैरिफाई दैट। मैंने ये कहा था कि साउथ एशिया, हमें समझते हैं कुछ लोग साउथ एशिया, हम तो मल्टी रीजनल स्टेट है। मेरी किताबें इसी के ऊपर हैं। ये ग्वादर जो है वो वेस्ट एशिया में साथ लिंक्ड है, ईरान के साथ, गल्फ के साथ। सो पाकिस्तान इज लिंक्ड टू द नॉट ओनली टू वेस्ट एशिया यानी मिडल ईस्ट, इट इज आल्सो लिंक्ड टू सेंट्रल एशिया एंड टू चाइना एंड वगैरह वगैरह। तो ये मतलब उन्होंने सुना ही नहीं है, मिस कोट कर दिया। तो इसलिए फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज टू बी क्लैरिफाइड कि बात यह है कि पाकिस्तान जो है वो मुख्तलिफ खित्तों से लिंक्ड है, लेकिन पाकिस्तान में जो फोकस रहा है वो साउथ एशिया के ऊपर रहा है लोगों का। अगरचे लिंक हमारा सेंट्रल एशिया के साथ भी है, हमारा चाइना के साथ लिंक भी है, ज्योग्राफिकल लिंक भी है, इसी पे चाइना से ही आ रहा है वगैरह वगैरह। तो ये पहला पॉइंट है। सो उन्होंने मिस कोट किया। सो आई वांटेड कि एक प्रोग्राम करते हैं तो उसमें सबको मौका मिलना चाहिए क्लियर करने का। तो जस्ट क्लैरिफाइड दैट। आप बिल्कुल डिटेल से हमें इलैबोरेट करें प्लीज। मैंने कर दिया आपको लिबरेट के पाकिस्तान इज अ मल्टी रीजनल। पाकिस्तान का मुख्तलिफ हिस्सों में पाकिस्तान पिवटल स्टेट है, यानी पाकिस्तान मशरिक में साउथ एशिया है, नॉर्थ में चाइना है, नॉर्थ वेस्ट में सेंट्रल एशिया है, और वेस्ट में आपका वेस्ट एशिया जिसको आप कहती हैं या मिडल ईस्ट कह लें, गल्फ है, ये है। तो पाकिस्तान तो पिवटल है इन सारों के साथ, लेकिन यहाँ फोकस जो है लोग समझते हैं, मैं तो कह रहा हूँ गलत समझते हैं। मैं तो खुद साउथ एशिया इंस्टीट्यूट में जाके कहता हूँ वी आर नॉट साउथ एशिया। मैं तो खुद यही बात कर रहा था, तो उन्होंने टोटली मिस कोट कर दिया ये फारूक साहब ने विदाउट हियरिंग। मैंने कहा कि मैं आपसे एक और थोड़ी सी चाह रहा था गाइडेंस ले लूँ। मैं मिला था डॉक्टर रिचर्ड बैरेट, वो पाकिस्तान आए थे, ये EU के भी और यूनाइटेड नेशन के भी काउंटर टेररिज्म, काउंटर रेडिकलाइजेशन के एम्बेसडर रहे हैं। तो उन्होंने भी बड़ी लंबी चौड़ी बहस की हमारी स्ट्रेंथ्स पे, हमारी वीकनेसेस पे। तो आप क्या समझते हैं कि हमने अपनी कोई वीकनेसेस आइडेंटिफाई की हैं एज अ स्टेट, जिसमें हम थोड़ा सा अपने उसको स्ट्रेंथ की तरफ ट्रांसफॉर्म करें, तो तब भी जाके हम एम्पावर्ड होंगे ना कि दुनिया में कम्युनिटी ऑफ नेशंस में एक ऑनरेबल प्लेस अपनी बना सकें जनाब। पाकिस्तान की स्ट्रेंथ है उसकी ज्योग्राफी, उसकी डेमोग्राफी, यानी पीपल ऑफ पाकिस्तान एंड द ज्योग्राफी ऑफ पाकिस्तान। वो तो डेमोग्राफी
ज्योग्राफी भी हमारी स्ट्रेंथ है, हम पिवटल स्टेट है, जैसे मैंने कहा ये सारे खितों के, हम सारे खितों खाली वेस्ट एशिया मिडिल ईस्ट के साथ नहीं, सेंट्रल एशिया के साथ भी, अफगानिस्तान से ऊपर देखे ना तो सेंट्रल एशिया बनता है, वाखान कॉरिडोर से आप चले ना तो सेंट्रल एशिया के अंदर हैं आप, वाखान कॉरिडोर लगता है, चाइना के साथ आप हैं, सिनकियांग में वगैरह वगैरह। हमारा फोकस साउथ एशिया के ऊपर, मैं तो उसके खिलाफ हूं, मैं तो ये खुद एक्सप्लेन कर रहा हूं, जो नहीं समझ आई उन्होंने मिस कोट किया कि आप जाके कश्मीर का मसला है, जो कश्मीर को ऑक्युपाई करके बैठा है उसके साथ आप मैच खेलते हैं। तो आप कंफ्यूजन देखें ना, पाकिस्तान में कंफ्यूजन है आइडेंटिटी की, पाकिस्तान में कंफ्यूजन है बहुत सी चीजों की। मेरी किताब है जियोपॉलिटिक पाकिस्तान वेल्ट एंड शुआंग, यानी वर्ल्ड व्यू, जर्मन वर्ड है वर्ल्ड व्यू, कि आप दुनिया को कैसे देखते हैं। तो जब तक एक कौम यही क्लियर ना हो कि दोस्त कौन है दुश्मन कौन है, तो मैं ये आपको बता रहा हूं कि जो दुश्मन है, जो आपको तबाह करना चाहता है, उसके साथ आप मैच खेलना चाहते हैं। आप समझे ना कंफ्यूजन किस लेवल की है पाकिस्तान में। आप मानने को तैयार नहीं कि कंफ्यूजन है, तो फिर अगली क्या बात करेंगे इस पे आप। अच्छा, बात ये, आपका सवाल का जवाब ये है कि पाकिस्तान का जो मसला है वो उसका नेशनल सिस्टम है, कौमी निजाम जो है पाकिस्तान का वो तब्दीली मांगता है, एक जुमले में। इसीलिए हमने मूवमेंट बनाई है नेशनल रिफॉर्म, जो टू चेंज द इंटायर सिस्टम। वो फिर एक उस पर अलग प्रोग्राम कर लें, वो तो पूरा एक डिस्कशन है, वो जिस दिन आपको टाइम होगा तो उस पर कर लें, नेशनल रिफॉर्म के ऊपर। अच्छा डॉक्टर फारूक हसनात साहब, ये पिछले दिनों से भी कुछ पिछले दिनों एक नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे हमारे, डॉक्टर मोहित यूसुफ, वो मेरे साथ आए, जूम कॉन्फ्रेंस की, और हम और 2-3 एडिटर्स थे। तो वो कहने लगे जी अब ये फैसला कर लिया गया है पाकिस्तान में कि आप इसको जियो इकोनॉमिक डेस्टिनेशन बनाना है इंस्टेड ऑफ जियो स्ट्रेटेजिक डेस्टिनेशन। तो इसको आप किस तरह इंटरप्रेट कर रहे हैं, हाउ डू यू टेक इट जनाब? अच्छा जी मियां साहब, हम चले गए हैं वहां से गाजा से पाकिस्तान की तरफ, तो चलिए कोई बात नहीं उसमें आ जाते हैं, क्योंकि पाकिस्तान नहीं, देखिए तो हमारे लिए तो नहीं, मुझे इतराज नहीं है, मैं वैसे बात की। अच्छा, मसला बात ये है कि जो मुल्क हैं वो बनते हैं अवाम के साथ, और जो हम स्टेट कहते हैं ना, स्टेट की डेफिनेशन वो यहाँ पे बहुत गलत उसको तशरीह की जाती है। स्टेट होता है लोग और आइन, बाकी होते हैं महकमे, और वो महकमे किसी ना किसी मिनिस्ट्री के नीचे ताबे होते हैं। लेकिन जब एक महकमा अपने आप को स्टेट कहना शुरू कर दे और बाकियों को कहे कि पूजो मुझे और मेरे नाक रगड़ो मेरे आगे, तो फिर वो बात बनती नहीं है। बिल्कुल उन्होंने ठीक कहा, चूंकि जो पिछली 2 दहाइयों से जो ताकत का सरचश्मा है वो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, और उसका कोई बदल नहीं है। आप जितने मर्जी हथियार रख लें, जितने मर्जी अब एटॉमिक वेपन्स रख लें, वो हमने देख ही लिया ना, अभी हालात ने भी हमें बता दिया है। आप इकोनॉमिकली अगर मजबूत नहीं होंगे तो आपके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स भी उस इफेक्ट होंगे, या वाइसी वर्सा। अगर आप पॉलिटिकल सिस्टम को छेड़ेंगे जैसे छेड़ा गया और उसको डिस्ट्रॉय करेंगे जैसे किया गया, तो फिर आपकी इकोनॉमी भी कोलैप्स कर जाएगी। और जब इकोनॉमी कोलैप्स करेगी तो फिर आपको बहुत से सोशल प्रॉब्लम्स भी आने शुरू हो जाएंगे। जैसे हमने देखा डॉलर की शॉर्टेज हुई, आप दवाइयों तक के जो रॉ मटेरियल मंगा नहीं सकते, हथियार आप मंगा नहीं सकेंगे। फिर दूसरा सबसे बड़ा खतरा ये है कि दूसरी कुफ्तें आपको गैर जिम्मेवार स्टेट समझ के आपके जो एसेट्स हैं, जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं या डिफेंस एसेट्स हैं, चाहे मिसाइल सिस्टम है, उनको कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे थ्रू यूनाइटेड नेशंस, थ्रू सिक्योरिटी काउंसिल, जिसके हम बहुत करीब पहुंच गए हैं। इसलिए हमें अपने हालात बड़ी तेजी से सही करने हैं, और वो सही तभी होंगे जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। आप जो मर्जी कर लें, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं आ सकती। आप जनरेशन ऑफ वेल्थ नहीं कर सकते जहाँ पे पॉलिटिकल अफरा तफरी मची हुई हो। इसलिए हमने अपना घर सीधा करना है। जब आप अपना घर सीधा करेंगे, आप मजबूत होंगे, तो दूसरे ममालिक भी आपकी कदर करेंगे। और आपकी, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं, देखिए जी, हिंदुस्तान ने अभी G20 का इजलास किया, उसमें सऊदी अरब के जो MBS हैं वो भी गए। ये एक आम सा प्रोटोकॉल है, जब आप किसी मुल्क के ऊपर से गुजरते हैं जहाज से, तो आप एक गुड विल मैसेज भेजते हैं। जी, जी, ये तमाम दुनिया का उन्होंने मैं खुद ट्रैवल करता रहा हूं प्राइम मिनिस्टर के साथ, तो वो एक दफा तो इंडिया में से भी गुजर रहे थे, इन्होंने नहीं भेजा। इस मर्तबा किसी ने नहीं गुड विल मैसेज भेजा, चाहे तुर्की हो, तुर्की के भी सदर गुजरे हैं। मुझे एक बार तुर्क एम्बेसडर ने कहा था कि जब हम हिंदुस्तान जाते हैं, हमारी शुरू से जब से पाकिस्तान बना है ये पॉलिसी रही है, अगर पहले तो वो जाते ही थोड़े हैं,
لیکن جب بھی ہم ہندوستان، ہمارا صدر یا اس زمانے میں ان کے وزیر اعظم بھی ہوتے تھے یا وزیر خارجہ بھی، تو ایک دن یا آدھا دن ہم پاکستان میں ضرور رکتے تھے، اس لیے کہ ہم ہندوستان کو پیغام دیتے تھے، ہم ہندوستان کو، کہ تمہارے تعلقات پاکستان سے ہو کے جاتے ہیں۔ رکنا تو دور کی بات ہے، انہوں نے گڈ ول میسج بھی نہیں بھیجا اردگان نے، اور نہ ہی سعودیز نے بھیجا۔ اس سے پتہ لگا کہ پاکستان کی کیا، دیکھیں ہم آپس میں تینوں پاکستانی ہیں نا، کوئی باہر کا تو کوئی بندہ نہیں سن رہا، اس لیے ہم یہ بات کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی فارنر ہوتا تو میں ایسی بات کبھی نہ کرتا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میں کرنل سیف صاحب کی طرف آؤں گا، لیکن آپ تینوں کے لیے ایک سوال چھوڑ رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ کوئی لیگل آپشنز کوئی نہیں ہے مڈل ایسٹ کرائسس کے؟ میں اب کرنل سیف صاحب کی طرف آتا ہوں۔ کرنل صاحب، اس میں کوئی لیگل آپشنز نہیں ہیں؟ جس طرح اقوام متحدہ کی قرارداد ہے، کوئی انٹرنیشنل لا کے تحت کووننٹس ہوتے ہیں، معاہدے ہوتے ہیں، اوسلو اکارڈ کی بھی جیسے ابھی بار بار بات کی سیف صاحب میں عرض کروں، ہاں جی، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات۔ پاکستان اور باقی مسلم کنٹریز نے جو اپنا حال کیا ہوا ہے دنیا میں، پاکستان تو چلو مالی طور پہ ہے نا جی، وہ تو بڑے ٹھیک ٹھاک ہے۔ پاکستان تو ہر طرف سے ہی ہے نا جی، وہ بھی کوئی اتنے ٹھیک ٹھاک نہیں ہے۔ اچھا، انہوں نے بھی اپنا جب آپ سیکیورٹی خریدیں، ہے، جب آپ سیکیورٹی پیسے دے کے خریدیں، جب آپ ٹیکنالوجی پیسے دے کے خریدیں، جب آپ گورے صاحب کو بلائیں کہ آپ کے گورننس کروں، آپ نے آپ کو امپاور ہی نہیں کیا تو ادھر بھی کیا، ادھر جب آپ ایک گورنمنٹ آئی ہے، 18 نمونے باہر سے امپورٹ ہوئے ہیں۔ ابھی آپ نیشنل سیکیورٹی کی بات کر رہے تھے کسی صاحب کی، اس صاحب کو کیا پتا تھا نیشنل سیکیورٹی کیا ہوتی ہے؟ ہاں نہیں، کون لایا تھا اس کو؟ وہ بس کدھر سے آیا تھا؟ اچھی بول رہے تھے، انگریزی اچھی نہیں بول رہے تھے، وہ جن کی لسٹ پہ تھے وہ ان کا دھیان صحیح رکھتے تھے، اور پتہ لگا ہے کہ جب واپس گئے ہیں بڑے رام وہ 18 کے 18 وائس چانسلر ہیں کسی یونیورسٹی وہ جی بس اسی قابل تھے نا، تو ان کو وائس چانسلر سے اٹھا کے آپ نے نیشنل سیکیورٹی پہ ڈال دیا۔ نیشنل سیکیورٹی اتنی آسان کام ہے؟ خدا کا خوف کریں، ایسا ملک جو کہ سب طرف سے چیلنجز میں گھیرا ہوا ہے، اور ایسے وقت میں گھیرا ہوا جب اکانومی بالکل ٹھپ کر دی، اور اکانومی ٹھپ کی ہے بائی ڈیزائن۔ اچھا یہ بتائیں، یہ اتنے قرضے لیے ہیں، مجھے ایک چیز عرض کریے، اتنے قرضے لیے ہیں، کس نے لیے ہیں؟ کون تھا فائنانس منسٹر؟ کدھر تھی فائنانس منسٹری؟ کدھر تھے ایڈوائزر؟ کدھر تھے باقی ساری پارلیمنٹ؟ کدھر تھے باقی سارے لوگ اسٹیٹ ملرز کے؟ کیوں نہیں جاگے کہ یہ $50,000 سے بھی اوپر لیے جا رہے ہیں اور بانٹے جا رہے ہیں آپس میں؟ سوال ابھرتا ہے کہ ایک دور دینے کے قابل نہیں ہے تو لیے کیوں ہیں؟ ایک دور میں ہمارے سابق آرمی چیف کو سعودی عرب میں باقاعدہ ایک عہدہ دے دیا گیا ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد۔ اس میں بھی تو کہا یہ جاتا تھا نا کہ وہ اپنی سیکیورٹی کے لیے ان کو وہاں انگیج کر رہے ہیں، جی وہ ابھی اس وقت سیکیورٹی چیف میں عرض کروں، وہ اس وقت اس میں مڈل ایسٹ کا جو دفاعی نظام ہے، جس میں ظاہر ہے یہ سارا ہی خطہ آ جاتا ہے جہاں پہ آج کل جنگ جاری ہے جی، اس میں 30 سے زیادہ ملک ہیں، اسٹریٹجی اس میں شامل تھی، 30 سے زیادہ ملک ہیں جو OIC نے ان کو ایک سپہ سالار جس فوج کا بنایا ہے۔ اچھا، وہ نکلے، میں عرض کروں 30 ممالک کے سپہ سالار ہیں، ابھی ہے نا زمین کے اوپر، پہلے ابھی 2-3 سال بھی ہو گیا ان کو کام کرتے ہوئے، فورس بھی انہوں نے بنائی، کام محنت بھی کی، پروفیشنل افسر ان کا حکم چلتا ہے ان پہ یا صرف نمائش؟ کچھ نہ کچھ تو چلتا ہوگا نا جی۔ بات یہ ہے کہ ابھی جائیں نہ بھیجے اپنے جو جان نثار ہیں ٹرینڈ فوجی، ان کو کیے نہ جائیں جا کے اپنے مسلمانوں کا دھیان رکھیں۔ لیکن وہ بیٹل ہارڈن تو ہے ہی نہیں نا، وہ جی جائیں گے تو پتہ لگے گا نا، کریں ان کو بیٹل، اچھا موقع ہے ان کو بیٹل ہارڈن کرنا۔ ایک چیز، دوسری بات، میری دوسری گزارش یہ ہے، یہ ساتھ ہمارے ہمسایوں کے طالبان، انہوں نے صرف پاکستان کو بھی ٹارگٹ کرنا سیکھا ہوا ہے۔ انہوں نے ادھر ہی ان کی ٹریننگ جو ان کو استعمال کر رہا ہے وہ صرف پاکستان ہی دشمن ہے ان کا، ادھر مسلمان مار رہے ہیں نا، جائیں یہ بھی، یہ کیوں نہیں ابھی تک اناؤنس کیا؟ ان کا لشکر کب جانا ہے؟ ان کا لشکر، یہ عام معصوم نہتے مسلمانوں کو مارنے کی بجائے، ابھی ان کے پاس گورنمنٹ بھی ہے، ان کے پاس سب کچھ ہے، ان کے پاس ڈالر بھی بہت پاکستان سے جا چکے ہیں، کھولیں جہاد ہے ادھر بھی کریں، پہنچے، کیوں نہیں پہنچتے؟ لیکن یہ میرا خیال ہے جس طرح سلیکٹیو جسٹس ہوتا ہے، جہاد بھی سلیکٹیو ہی ہے میرا خیال ہے یہاں پہ۔ دیکھیں نا، اگر ہم نے سب نے، کسی نے پورا کلر، کسی نے 50%، کسی نے 25% کلر، ہم نے سارے کے سارے تو ہم ویسٹرن اورینٹڈ ہیں، ہماری ٹریننگ، ہمارے بچے، ہمارا سب کچھ اکنالج کرنا چاہیے کہ ہم نے پچھلے 70 سال جو ہے وہ ہم نے ویسٹ سے سیکھا، ویسٹ کی ٹیکنالوجی لی، وہی ہمارے بچے بھی ادھر، تو اس فیکٹر میں رہتے ہوئے یا تو ویسٹ والے ہمیں اسرائیل کی طرح پالتے
اور ہم بھی دنیا کی اکانومی میں کھڑے ہوتے کہ ہماری دنیا کی اکانومی میں فلاں فلاں نمبر ہے, ہماری فوج بھی, تو پھر تو ہم کہتے کہ جی گوڑا صاحب بہت اچھا ہے, تھینک یو ویری مچ. اور اگر ہمیں رگڑنا بھی ہے, گھسیٹنا بھی ہے, ہمیں آئی ایم ایف بھی بتانا ہے, ہمیں ایف اے ٹی ایف بھی بتانا ہے, ہمارا بازو بھی بڑھوڑنا ہے, نیوکلیئر پہ بھی بڑھوڑنا ہے, ادھر بندے بھی اپنے بھیجنے ہیں حکمران, ان سے آگے اور ہمیں تباہ کرانا ہے. ڈی اسٹیبلائزیشن تھرو آؤٹ پچھلے 5 سال سے چل رہی, ہر روز چل رہی ہے, ہر ہفتے میں جلسہ ہو رہا ہے, کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں جلسے پہ. واٹ فار؟ ملک کو نیچے لے جانے کے لیے. فوج کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, عوام کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, فوج کو ٹارگٹ, سیاسی پارٹیوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں, سوائے چور کے, سوائے ڈاکو کے. یار آپ کیا دے رہے ہیں اس قوم کو؟ صحیح ہے, آپ کی جو ٹیلنٹ ہے, آپ کی کیپیبلٹی ہے, آپ میں اللہ تعالیٰ نے کوئی قابلیت دی ہے, تو اس ملک کے غریبوں کے لیے کام کریں اور بتائیں 1 2 3 4 5 6 یہ میں نے کیا ہے. اور اگر کرنے کے قابل نہیں ہے تو جائیں, پھر جا کے پلے بوائے ہیں تو پلے بوائے رہے. بریگیڈی صاحب یہ بتائیں کہ یہ اوسلو اکارڈ اور پیس اکارڈ قراردادیں, ان کی انفورس کرانے کے لیے کوئی ایسا لیگل آپشن کوئی ہے ایسا؟ چونکہ ہمارا فوکس تو مڈل ایسٹ ہی ہے نا آج, اور پرٹیکولرلی یہ جو کانفلکٹ ہے, یہ مجھے ایک دوست بتا رہے تھے کہ ایران پہ انگلیاں تو اٹھائی جا رہی ہیں, لیکن ایران کے علاوہ کوئی تھرڈ پارٹی کوئی اور ہے اس میں. ہو کین دیٹ بی؟ یعنی آپ کا کیا گیس ہے اس میں, اگر کوئی ان کی بات مان لی جائے؟ ایک ہمارے اینالسٹ کہہ رہے تھے یہ بات. جناب, پہلی بات تو یہ ہے کہ رال پالیٹکس, جس کو ریل پالیٹکس کہتے ہیں, جیو پالیٹکس میں یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں نا, مورل, لیگل یا کانسٹیٹیوشنل, یہ چیزوں کی کوئی ویلیو نہیں ہے. وہ ٹھیک ہے, اوپر اس کی آئسنگ آن دی کیک, یعنی اوپر سے کہنے کے لیے ٹھیک ہے. امریکہ بھی کہتا ہے ہیومن رائٹس, تو کتنی دنیا میں امریکہ نے جنگیں کی ہیں. اینڈ انگریز بھی کہتا ہے, اور وہ بھی کرتا ہے, 500 سال سے انگریز لڑ رہا ہے, اینڈ سو آن. پوائنٹ از, رشیا یوکرین کی جنگ ہو رہی ہے, اسی طرح وہاں ارمینیا کی اذربائیجان کی لڑائی ہوئی ہے, لے لیے نا اذربائیجان نے, وہ کلیئر کرا لیا نا علاقہ. کیسے کرایا؟ کسی اس سے ٹریٹی سے یا کسی کانسٹیٹیوشن سے کرایا انہوں نے. میں یہی کہہ رہا ہوں آپ کو نا, دنیا میں انڈیا نے کشمیر کس طرح لیا ہوا ہے؟ کہ لیگلی لیا ہوا ہے, اللیگلی لیا ہوا ہے, کیا انسانیت سے لیا, ظلم سے لیا ہوا ہے؟ تو لیا ہوا ہے نا, بائی فورس لیا, بائی فورس. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں نا, اتا ترک نے کہا تھا نا, sovereignty is not given, it is taken. ٹھیک ہے نا. تو بات یہ ہے, اب چائنا جو ہے وہ تائیوان کی بات کر رہا ہے نا, کیونکہ اس میں طاقت آ گئی ہے اس کے اندر, اور تھوڑے سے میں اب نہیں تو فیوچر میں لے لے, ہانگ کانگ لے لیا نا اس نے, تائیوان بھی لے لے گا, آج نہیں لے گا تو 20 سال میں لے لے گا, 10 سال میں لے لے گا. مطلب یہ آپ کو پاکستان کو اسٹرانگ بنانا ہے, اکنامکلی, ملٹریلی, سوشلی, ایجوکیشنلی, مطلب آلویز. میں نے ایز چیئرمین پی این آر, آپ نے ذکر کیا, جسٹ ورڈ آن اٹ, ناٹ مور بٹ 1 word سینٹینس آن اٹ. میں نے اگلے دن سیمینار تھا وہاں, اس میں میں نے یہ کہا, فوکس ناٹ پیٹی پالیٹکس بٹ اکنامکس اینڈ سیکورٹی. پاکستان کا جو مسئلہ نا, ایک پھر مڈل ایسٹ پہ آتا ہوں, پاکستان کا مسئلہ ہے اکنامکس. آپ دنیا سے بھیک مانگتے ہیں, آپ لون کے پیچھے بھاگتے ہیں, اینڈ سو آن. غریب لوگ ہیں, بل نہیں دے سکتے, یو نو دی ہول اسٹوری. میں آج فوکس جو ہے مڈل ایسٹ کا ہٹانا نہیں چاہتا, صرف پوائنٹ بتا رہا ہوں آپ کو کہ جب آپ اکنامکلی, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی کہا, باقی انہوں نے کرن صاحب نے بھی کہا, جب آپ اکنامکلی کمزور ہوں گے, دنیا سے بھیک مانگیں گے, تو آپ سے کون بات کرے گا؟ جو غریب آدمی ہوتا ہے, فقیر ہوتا ہے, اس کو آپ پوچھتے ہیں سڑک پہ, فقیر پیسے مانگتا ہے, آپ اس کو پیسے دے دیتے ہیں نا, 10 روپے یا 20 روپے یا 100 روپے, اس کے آگے کوئی ڈسکشن کرتے ہیں آپ اس کے ساتھ؟ ڈو یو ڈسکس ود ہم؟ یو ڈونٹ ڈسکس ود ہم نا. آپ گاڑی روک کے اس کو کیا دیتے ہیں؟ پیسے دے دیں گے نا. ڈگنیٹی پہلے کمپرومائز ہے نا. تو مطلب ہاں, تو دوسری چیز, آپ کا مسئلہ اکنامکس ہے, نمبر 1 نیشنل اکنامکس. اینڈ آپ کی وہ پھر بات کی بات ہے, مگر میں ایک جملہ بول دوں, آپ کی ایلیٹ بڑی رچ ہے. آپ کو غلط فہمی ہے کہ جی سارا پاکستان غریب ہے. نو, یور ایلیٹ از رچ, یور پیپل آر پور. تو آپ نے بھائی, میرا مطلب جو بھی سمجھ لیں چلے, ہم نے جو پی این آر نکالا ہے اس میں ہم نے کہا ہے کہ آپ نے ایلیٹ بیس سسٹم کو پیپل سسٹم بنانا ہے, آپ نے عام آدمی کو وہ دینا ہے. وہ لمبی ڈسکشن ہے آج, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو چینج دا فوکس. لیکن سیکنڈ پوائنٹ از سیکورٹی. آپ نے سیکورٹی, یہ بڑی اچھی بات کی کرنل صاحب نے. وہ افغانستان سے حملے ہو رہے ہیں طالبان کے یا ٹیررسٹ کے, وہ پاکستان پہ ہو رہے ہیں. کشمیر میں کیوں نہیں لڑتے؟ اگر مسلمانوں کے ذات کرانا ہے, کشمیر میں لڑیں. 20 کروڑ ہندوستان میں مسلمان ظلم ہو رہا ہے, ان کو جو کرائیں, یا چلے وہاں فلسطین چلے جائیں. مطلب ادھر تو لڑتے نہیں ہے مسلمان, پاکستان میں مسلمان رہتے ہیں نا, میجورٹی تو مسلمس کی ہے, 90% سے زیادہ, 95%.
So you have to focus on economics and security. ये बाकी बातें छोड़े petty politics. तीसरी चीज जो चीज चलती है वो जियो पॉलिटिक्स है। दुनिया के अंदर आपने चाइना के साथ क्या करना है, अमेरिका के साथ क्या करना है, कौन से कॉरिडोर बनाना है, वो चीजें मैटर करती है एज नेशन स्टेट्स। तो उस पर फोकस करें ताकि पाकिस्तान के अवाम को शाल हो, पाकिस्तान की मुल्क वो। आपका मिडल ईस्ट का जो आपका सवाल था, यानी गल्फ का और ये जो इसका पैलेस्टीन का, देखें उसके अंदर दूसरी पार्टी कौन है, वो तो मैंने शुरू में कह दिया था। दूसरी पार्टी पीछे रशिया है ना, वो फिर वो एक और लंबी डिस्कशन है ग्लोबल जियोपॉलिटिक्स का, जो मेरा असल सब्जेक्ट है बाय द वे। आई हैव रिटन बुक्स ऑन इट एंड राइट आर्टिकल्स ऑन इट। उसमें हर एक का इंटरेस्ट हो सकता है उसके अंदर। रशिया का तो क्लियर इंटरेस्ट है ना, क्योंकि रशिया को अमेरिका एक प्रॉक्सी वॉर लड़ रहा है यूक्रेन में, ये, और उसने बड़ा ब्लीड किया रशिया को, आपको पता है, ठीक है ना। तो अगर अमेरिका यहाँ पर इसराइल में, छोटा मुल्क है ना, जैसे अभी बड़ा अच्छा पैनल ने बताया, अगर ये लड़ाई बढ़ती है तो इसराइल में कैपेसिटी नहीं है, वो वनरेबिलिटी है, मैन पावर लिमिटेड है, ज्योग्राफी बहुत कम है, वगैरह वगैरह। उसको सूनर और लेटर अमेरिका की सपोर्ट की जरूरत होगी, अमेरिका बूट्स ऑन ग्राउंड की सपोर्ट होगी। खासतौर पर अगर ईरान से लड़ाई हो जाती है, लड़ाई बढ़ जाती है, तो अमेरिकन फौजों को आना पड़ जाएगा। कैरियर एयरफोर्स तो आ ही रही है, उनकी नेवी तो आ ही रही है, तो आएगा तो फंस जाएगा ना, जिस तरह रूस फंसा हुआ है। तो फिर वो प्रॉक्सी वॉर चलाएंगे उधर से, मतलब जिस तरह मैंने शुरू में मिसाल दी थी वियतनाम वर्सेस अफगानिस्तान की, वियतनाम में अमेरिका फंसा और अफगानिस्तान में सोवियत यूनियन को फंसाया, वगैरह वगैरह। तो ये पॉसिबल कि इट कैन बी एनीबडी, बट इस स्टेज पे हम वो नहीं कह सकते, क्योंकि देखना ये है, जो मैंने सवाल किया था, बिगेस्ट क्वेश्चन इज डज दिस वॉर एस्केलेट, क्या ये जंग आगे जाती है कि यहाँ महदूद रहती है, ये असल सवाल है। इस पर सब कुछ डिपेंड करेगा। पाकिस्तान को क्या करना चाहिए, पाकिस्तान को फलस्तीनियों की सपोर्ट करनी चाहिए मॉरली, प्रैक्टिकली। हम वहां जाके लड़ाई नहीं शुरू कर सकते कि जी हम अगर अमेरिका आता तो हम अमेरिका से लड़ेंगे, रूस आता हम रूस से लड़ेंगे, क्योंकि हमारी लड़ाई ऑलरेडी चल रही है ना इंडिया के साथ। तो हम वो ग्लोबल वॉर नहीं लड़ सकते ना, आपकी कैपेसिटी नहीं है ग्लोबल वॉर लड़ने की, रियलिस्टिकली स्पीकिंग। और दूसरा काम ये, आप पीस की बात करें, एट द एंड ऑफ द डे निगोशिएशन से मसला हल होगा। जाहिर है इसराइल पे प्रेशर डालना पड़ेगा, उसमें कोई डिस्कशन नहीं है, ताकि फलस्तीनियों को उनका हक मिले, लेकिन वो आखिर पे आके टेबल पे ही मसला हल होगा। जितने मर्जी मार लें इसराइली या जितने मर्जी मार लें फलस्तीनी, उससे मसला हल नहीं होगा। एग्जैक्टली। ये नाजरीन, अब हम जाएंगे एक ब्रेक पर, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर खिदमत होंगे। जी, ब्रेक के बाद हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये क्या इसराइल इज ए पराया, यानी कि आउटकास्ट है पॉलिटिकल ग्लोबल, या हाउ डू यू टेक इट? इसके को पीसफुल कोई डिस्टेंस के प्रिंसिपल के तहत हम चल नहीं सकते उनके साथ? देखिए, इसराइल जो है ना, ये आउटपोस्ट है अमेरिकन इंटरेस्ट की, और कुछ किसी हद तक ब्रिटेन के। नहीं, सो व्हाट, यानी इससे क्या हो रहा है, व्हाट नेगेटिव इम्पैक्ट? देखिए नहीं मियां साहब, देखिए दूसरी बात ये होती है, कुछ बात असूलों की भी आ जाती है। आप मुझे बताइए कि पाकिस्तान में एक जमाने में आपके पासपोर्ट के ऊपर लिखा होता था इजराइल और साउथ अफ्रीका, आप दोनों मुल्कों में नहीं जा सकते, लिखा होता था, एंट्री नहीं होती थी। अच्छा, एंट्री। फिर साउथ अफ्रीका हटा दिया, वो इसलिए हटा दिया कि वहां पे अपार्थाइड उन्होंने हुकूमत जालमाना कायम की हुई थी, कॉलोनी बनाया हुआ था साउथ अफ्रीका को, जो सफेद फार्म है। सफेद फार्मों की हुकूमत खत्म हुई तो फिर हम पाकिस्तान ने भी उनको रखना, हम क्रिकेट भी नहीं खेलते थे साउथ अफ्रीका के साथ, आपको याद होगा। तो इसलिए इसराइल जो है ये इट्स अ क्रिमिनल स्टेट, और इट्स अ कॉलोनियल स्टेट। मेरा हमेशा से ख्याल रहा है, मैंने बहुत सी जगहों पे कहा भी है कि इस वक्त दुनिया में कॉलोनाइजेशन का तो आउटडेटेड हो गया ना। बिल्कुल ही, मैं भी ये कह रहा था इब्तिदा में, ये तो आपने वही बात की थी, बिल्कुल मैं आपको सपोर्ट कर रहा हूँ। इस वक्त दुनिया में सिर्फ 2 कॉलोनाइजर्स हैं, एक हिंदुस्तान है कश्मीर के ऊपर, और एक इजराइल है फलस्तीन के ऊपर। आप बाहर से आके, यूरोप से आके किसी की जमीन पे कब्जा कर लें और वहां पे फिर कॉलोनीज भी बनाते जाएं और फैलाव करते जाएं। ऑस्लो अकॉर्ड की मैं बार बार इसलिए कह रहा हूं कि वहां पे तय हो गया था कि एक फलस्तीन की रियासत बनेगी, लेकिन उन्होंने उसको सैबोटेज किया, उसकी करने की बजाय अभी पिछले महीनों में या सालों में उनकी कोशिश थी कि हम मजीद इसको कॉलोनाइज करें फलस्तीनियों को, और उन्होंने किया भी है। जी, ये पता होते हुए कि आप कॉलोनाइज नहीं कर सकते, वो आगे से लड़ेंगे, जो उन्होंने किया अभी, तो उससे पहले भी रेजिस्ट कर, लेकिन ये इनको इतनी तौहीन करते थे, इतनी बेइज्जती करते थे, जगह जगह चेक पॉइंट्स हैं,
वहां पे इनके कपड़े भी उतार रहे हैं, इनके औरतों के साथ मिसबिहेव कर रहे हैं, बच्चों के साथ मिसबिहेव कर रहे हैं। सब तो अब टेक्नोलॉजी का जमाना है, हम अभी बात कर रहे थे, और सोशल मीडिया का, अब सारी चीजें आपको नजर आती हैं। वो एक ऐसी स्टेज आ गई कि जब उन्होंने कहा फलस्तीनियों कि हमने मर तो जाना ही है वैसे, तो इसलिए हम क्यों ना इनके साथ लड़के मरें। तो इसलिए पराया स्टेट है, पाकिस्तान को बिल्कुल रिकग्नाइज करना या उनसे करीब जाना का सवाल ही पैदा नहीं होता। हमारे जो फाउंडिंग फादर हैं, कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने जो बात की थी, हम तो उसके ऊपर कायम है। अगर कोई जनरल बाजवा जैसा बंदा कहता है 25 जर्नलिस्टों को बुला के कि हमें इजराइल को रिकग्नाइज कर लेना चाहिए, तो वो यकीनन पाकिस्तान की नफी कर रहा है जो पाकिस्तान के फाउंडिंग फादर्स ने कहा था, या जो हमारा असूली मौक़िफ़ है। तो इसलिए जो पाकिस्तान के अवाम भी हैं वो कोई कतल नहीं चाहेंगे, और चूंकि ये असूल की बात है, कहीं तो आपको असूलों पे रखना है। और आपको प्यार क्या आ गया इसराइल के साथ, वो क्या देगा आपको, वो है क्या? जो मजंग मोहल्ला है उतनी तो उसकी पॉपुलेशन है टोटल। किसी ने भी कहा था हमारे भाई ने कि उनकी पॉपुलेशन, फलस्तीनियों की पॉपुलेशन ज्यादा है इसराइल से, यहूदियों से, और वो बढ़ती जा रही है, क्योंकि इनका जो बर्थ रेट बहुत कम है। पॉपुलेशन एक स्ट्रॉन्ग एलिमेंट ऑफ पावर, नेशनल पावर तो है, नहीं, लेकिन टेक्नोलॉजी एंड मिलिट्री माइट भी तो एक एलिमेंट है ना जी, बहुत इंपॉर्टेंट। नहीं, वो आप मांगे तांगे का अमेरिका, देखिए बात ये वो भी पता चल गया ना जंग में मिलिट्री पावर क्या होती है। देखिए दूसरी बात है, हम बिल्कुल एक इग्नोर कर रहे हैं। अभी हाल ही में हमारे हमसाये में अफगानिस्तान में 20 साल अमेरिका ने वहां पे क्या कुछ नहीं किया। सोफिस्टिकेटेड तरीन उन्होंने वेपनरी इस्तेमाल की, उसके बाद उनके पास सैटेलाइट इंफॉर्मेशन बेहतरीन, सारा कुछ। ये नंगे पांव फटे कपड़े इन्होंने उनको मार के भगाया, नहीं भगाया 20 साल के बाद। इसलिए ये कौमें जब डट जाएं, और ये हमारे पास और भी मिसालें हैं, अगर आप तारीख में पीछे चलते जाएं तो हमारे पास बहुत सी मिसालें हैं कि जब कौमें डट जाएं तो वो फिर वो इस तरह उनको बहुत देर तक आप नहीं दबा सकते और उनको नहीं कुचल सकते। हाँ, आपको एटम बम मार के उनको पूरों को खत्म कर दें, लेकिन वो इतना छोटा इलाका है, वहां पे एटम बम मारेंगे तो आधे ये खुद भी मर जाएंगे, आधे से भी ज्यादा। तो इसलिए उनका जो यहाँ पे बात की कि पाकिस्तान क्या करे, देखिए पाकिस्तान का एक मॉरल स्टैंड है, उसके ऊपर हमें रहना चाहिए। ये तो पॉसिबल नहीं है ना कि आप फौज आप क्या भेजें, अपना मुल्क तो हमसे संभाला नहीं जा रहा, तो और वैसे भी संभाला जाए भी साहब भी कह रहे हैं, सारे हमारे पैनलिस्ट इस नुक्ते पे तो मुतफिक हैं कि हमने अपना। हाँ, नहीं, वो सही है, वो सही कह रहे हैं, लेकिन ये मतलब है इसको इवन डिस्कस भी करना मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं होगा कि फौज। मैं ब्रिगेडियर साहब की तरफ, ब्रिगेडियर साहब, इसराइल और ईरान का कॉन्फ्लिक्ट क्या है? व्हाट आर द पॉइंट्स ऑफ फ्रिक्शन? इसराइल और ईरान के बहुत अच्छे तल्लुकात थे जब शहंशाह ऑफ ईरान था, आपको याद होगा कि दे वर वेरी क्लोज, बिकॉज दोनों अमेरिका के पार्टनर्स थे। जिस तरह अभी डॉक्टर साहब ने सही कहा, अमेरिका की आउटपोस्ट है, अमेरिकन इसराइल इज अमेरिकन सपोर्टेड एंड बल्कि जूडो अमेरिकनिज्म कहते हैं ना, या प्लस नॉट ओनली अमेरिका, वेस्टर्न सपोर्टेड, वेस्टर्न यूरोपियन क्रिश्चियन जो भी कह लें सारा। तो ईरान एंड इसराइल वर वेरी क्लोज पार्टनर स्टेट थी तकरीबन, लेकिन रेवोल्यूशन ईरान आने के बाद से उनके तल्लुकात और वो बढ़ते गए। अभी इसमें दो इश्यूज हैं, देखिए इसमें जियोपॉलिटिक्स भी आ जाती है। इट इज नॉट ओनली रिलीजन तो एक एस्पेक्ट है ना, और उसके अंदर मतलब कि वो यहूदी हैं और ये ईरान मुसलमान है, ठीक है, मतलब ईरानी शिया है मगर मुस्लिम स्टेट है ना, इस्लामिक रिपब्लिक मुस्लिम स्टेट, इट्स एन इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान है ना, और वो जूइश स्टेट है इसराइल, वो तो ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं ना अभी चाइना जो है वो कोई मुस्लिम स्टेट तो नहीं है। हमारे बहुत क्लोज तल्लुकात है चाइना, पाकिस्तान के, चाइना के, या अमेरिका इज नॉट अ मुस्लिम स्टेट, बट वी हैव फ्रेंडली रिलेशन विद यूनाइटेड स्टेट्स एंड यूके एंड सो मेनी अदर कंट्रीज एंड सो ऑन। तो ये जरूरी तो नहीं है कि अगर आपका रिलीजन फर्क है तो आपने लड़ाई शुरू कर देनी है। तो इट्स मोर ऑफ जियोपॉलिटिक्स, ये समझें। देखें इस मिडिल ईस्ट में देयर आर 4 पावर्स हु वांट टू डोमिनेट मिडिल ईस्ट, ये बात समझें। मैं जियो पॉलिटिशियन हूँ ग्लोबल लेवल पे, उसमें देखो अच्छा लगे या बुरा लगे किसी को। एक का नाम है इसराइल, बैक बाय यूनाइटेड स्टेट्स वेस्ट, वो एक वहां पावर बनना चाहता है और अपने आप को समझता है एक। दूसरे का नाम है तुर्की है,
वो जो उसका फ्लैंक पे है, नॉर्दर्न फ्लैंक पे, वो ऑटोमन अंपायर से लेके अभी मेरी किताब में लिखा होता है अभी जो टर्की है वो न्यू ऑटोमनिज्म की तरफ चल रहे हैं। नहीं, वो पूरी डिस्कशन अलग करेंगे किसी वक्त, अगर आपको टाइम होगा, इंटरेस्ट होगा। तीसरा है सऊदी अरेबिया। अब जो MBS है क्राउन प्रिंस, वो सऊदी अरेबिया को बिल्ड कर रहे हैं। बाय द वे इस्लामिक तो कंट्री तो है, क्योंकि खाना काबा और मक्का मदीना उधर है वो तो, लेकिन अब वो सऊदी अरेबिया को बिल्ड कर रहे हैं एज अ पार, एज अ मतलब ग्लोबल पार, फाइनेंशियली रीजनल पार नहीं, रीजनल पावर नहीं, रीजनल तो वो बनना चाहते हैं। वो दूसरे, जब इकोनॉमी की बात आती है, जब ऑयल सेलिंग की बात आती है, तो वो रशिया के साथ प्यूटिन से बात करते हैं। अमेरिका को प्रॉब्लम पड़ती है। आप देखें, बाइडेन ने कहा था कि जी इसको पैरिया बना देगा MBS को, आखिर में उसने ब्लिंकन को भेजा। आप देखें ना, वर्ल्ड न्यूज को फॉलो करे ना, जियो पॉलिटिक्स को फॉलो करे, ठीक है ना, क्योंकि वो उनके पास वेल्थ इतनी है, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स है सऊदीया के पास, ठीक है, वो तीसरी पावर है। और चौथी पावर का नाम है ईरान। वो अपना इन्फ्लुएंस रखता है और वो अपना, अब वो प्रॉक्सीज है, उसकी पेरिफेरी है या उसके अपने लोग हैं, जो भी है। तो ये पांचवा एक और मुल्क भी है जो इस मिडिल ईस्ट में आता है, उसका नाम है हिस्टोरिकली इजिप्ट। इजिप्ट इज ऑल्सो ट्रेडिशनल एंड मिडिल ईस्ट पावर। बाकी भी मुल्क है, मगर वो आपको पता है लेबनान इसका क्या हालत है, लिबिया की, और फिर बाकी तो कम पीछे रह जाते हैं, ठीक है ना। सो ये 4 मुल्क है। आप देखें ना गेम कैसे होती है। अब यहाँ पर पहले, अब ये जियो पोलिटिकल डिस्कशन है, जस्ट 1 मिनट, क्योंकि आपने पूछा है। देखिए, पहले बाइपोलर वर्ल्ड थी, रशिया यूएस का, मतलब सोवियत यूनियन वर्सेस यूएस था, वो खत्म हो गया तो यूनिपोलर वर्ल्ड आ गई, यानी अमेरिका आ गया। 20 साल वो चली, अब यूनिपोलर वर्ल्ड भी खत्म है। ये जो अफगानिस्तान, काबुल से अमेरिका निकाला गया, यूक्रेन पर रशिया ने हमला किया। अगर यूनिपोलर वर्ल्ड होती तो मैंने इस पे आर्टिकल लिखे थे, तो फिर तो अमेरिका ये ना होता। अब इस वक्त जो चाइना कहता है और रशिया कहता है कि नॉन पोलर वर्ल्ड, वो भी नहीं बनी, ये जो मल्टीपोलर वर्ल्ड है। तो मैंने किताब में लिखा था, इस आर्टिकल इस पे लिखा था, उसका नाम है नॉन पोलर वर्ल्ड, के इस वक्त ये डिटरमिन होने की कोशिश कर रही है कि हु इज गोइंग टू कंट्रोल व्हाट। तो मिडिल ईस्ट में देयर इज जाउस्टिंग या देयर इज टग ऑफ वॉर बिटवीन दीज 4-5 कंट्रीज जिनका मैंने नाम लिया है, और वो फिर प्ले कर रहा है इस वक्त। MBS यानी सऊदी अरेबिया इज प्लेइंग विद यूनाइटेड स्टेट्स ऑल्सो, विद चाइना ऑल्सो एंड रशिया ऑल्सो, ट्रायंगुलर, ठीक है। तो इसलिए ये जो सारी बातें ना, ये सिर्फ लोकल लेवल की नहीं है कि जी हमारा तो इसराइल की लड़ाई है। नो, इट्स नॉट, इवन इट इज नॉट इवन इसराइल वर्सेस ईरान। देयर इज बिगर पावर, ग्रेट पावर्स इन्वॉल्व। जी, ग्रेट पावर्स भी इन्वॉल्व है ना, वो भी उसके अंदर शामिल है इस कहानी में। तो आपका जो सवाल था ना कि लड़ाई किस बात की है, एक तो कंपटीशन है। देखिए, सऊदीया और ईरान की भी तो लड़ाई चलती रही ना, कितने 2000 साल से चल रही है। अरबी अरब अजम की चल रही है नहीं, मगर अभी MBS और मतलब अभी रिसेंटली उन्होंने कुछ उसमें से जीता किया ना, लेफ्टिंग ऑफ टेंशन की है ना, सऊदीया और ईरान थोड़ी सी की है ना, एम्बेसीज भी बन गई हैं एक दूसरे के यहाँ, रिवाइव हो गई। तो मैं ये कह रहा हूं जी, मैं यही कह रहा हूं कि इस वक्त चूंकि वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है ना, वर्ल्ड ऑर्डर इज नो लॉन्गर, ग्लोबल ऑर्डर जो है वो इस वक्त वो यूनिपोलर है और ना इस वक्त वो मल्टीपोलर है। मैंने इस पे लिखा है, आई हैव कॉल्ड इट नॉन पोलर। अमेरिका में भी बड़े राइटर्स हैं जिन्होंने लिखा कि नॉन पोलर है, कि अभी ये डिटरमिन यूनाइटेड स्टेट्स इज डिक्लाइनिंग पावर ना, सबको पता है। जिस तरह 50 साल पहले, 70 साल पहले यूके डिक्लाइन कर गया था, तो अब यूएसए इज ऑल्सो डिक्लाइनिंग, लेकिन नोबडी इज रिप्लेसिंग इट। आप इस मसले को समझे ना ग्लोबली, मतलब चीन में या रशिया जो है, वो रशिया कैन नॉट रिप्लेस यूनाइटेड स्टेट्स, उसके पास पैसे ही नहीं है या उसके पास वो ताकत ही नहीं है। वो यूक्रेन नहीं फतह कर सका रशिया, वैसे न्यूक्स उसके पास बहुत सारी है। बहरहाल, तो कहने का मतलब ये है, तो इसलिए ये जो बेसिक इशू है, एक तो कंपटीशन चल रहा है ईरान और इसराइल का आपस में स्ट्रेटेजिक, और उसमें इसीलिए तो ये इसराइल कोशिश कर रहा था कि जी वो ये सारी बातें कि सऊदीया के साथ मिले और बाकी अरब कंट्रीज में एक्सेप्टेबिलिटी, इसराइल की एक्सेप्टेबिलिटी हो, एंड ऑफ कोर्स ईरान डजंट वांट इट, तो इसलिए वो है इसके ऊपर। तो ये इशू है इसका, इनका बेसिक, और दूसरे इश्यूज भी हैं इसके अंदर छोटे, बट ये जियोपॉलिटिकली बेसिक इशू है। ठीक जी, कर्नल साहब जी, मैं अर्ज करूंगा। मैं एक पॉइंट के ऊपर क्लैरिफिकेशन, मेरा व्यू ये है, का फ्लोर पूरा मैं अर्ज करूं, मैं समझता हूं जी कि नॉन पोलर डिजायरेबल है, मगर नॉन पोलर नहीं है, अमलन नहीं है। चाइना लीड कर रहा है, चाइना के फैक्ट्स और फिगर, उसकी टेक्नोलॉजी, वो उतना मीडिया पे, और ना मीडिया इतना करता है, ना चाहता है, ना आमतौर पर जब हम कहते हैं ना यूनिपोलर, तो उसमें उसकी मिलिट्री माइट को भी तो शामिल करते हैं ना। मुझे वो सारा कुछ चाइना से आप कंपेयर करें, चाइना मिलिट्री माइट भी, चाइना लीड कर रहा है इसको। वो चाइना नहीं रहा जो चाइना आज से कुछ दहाइयां पहले था। नंबर 2, अमेरिकन नीचे जा रहे हैं, उनके पास टेक्नोलॉजी, उनके पास आर्मामेंट, न्यूक्लियर जरूर है, मगर उनके पास उन्होंने जो चाइना के पैसे देने हैं, वो तो देखिए कितने ट्रिलियन है, 14 ट्रिलियन डॉलर से ऊपर उन्होंने देने हैं। यूके ने भी पैसे देने हैं, सारे का सारा वेस्ट तो कर्जों में डूबा हुआ है।
تو قرضوں کی میں پی کے یہ بڑھ کے ماریں گے نہیں. میرے ایک دوست اور اگر آپ چائنا کی بیٹا ساتھ تھا تو کہنے لگا جی امریکہ پہ تو اتنا لون ہے, تو وہ پنجابی میں کہتا ہے یار قرضہ تے ماڑے دا ہوندا تگڑے دا تو ماڑے نے دینا ہوتا ہے. صاحب صاحب میں ایک اور چیز تگڑا تو دیتا ہی, ایک چیز اور عرض کروں جی, سسٹم آف گورننس. اچھا بہت ڈیزائربل ہے کہ ڈیموکریسی اور سارے ہم تو اسی میں ہر وقت اس کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں, مگر میں ایک چیز معاذ کر دوں, جتنی سٹیبلٹی جیسے بھی چائنا نے جو بھی ان کا گورننس سسٹم ہے, جتنی سٹیبلٹی چائنا نے گین کی ہوئی ہے اتنی ویسٹرن اورینٹیڈ گورنمنٹ کے سسٹم میں نہیں ہے. اچھا نہ یو ایس اے میں ہے, نہ پاکستان میں ہے, نہ باقی جگہوں پہ ہے. ویسٹ میں کمپیریٹیولی بہتر ہے. انڈر ڈیولپ کنٹریز تو روزانہ اپنے ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں, سارا میڈیا ہی اسی کے کام پہ لگا ہوتا ہے, ڈیوائیڈڈ میڈیا, اور کوئی کسی کو سپورٹ. اچھا آپ نے میڈیا کی بات چھیڑی تو کہتے ہیں کہ ویسٹرن میڈیا پراپر اس کی پورٹرے نہیں کر رہا پکچر, جو ریئل پکچر ہے کیوں کرے مڈل ایسٹ کانفلکٹ کی. دیکھیے یہ حماس کے, جی میں یہ بہت اچھا پوائنٹ آپ نے یہ بات تو ہم نے کرنی چاہیے تھی پہلے. سیف صاحب دیکھیں, میڈیا کو میری گزارش ہے, نیشنل انٹرسٹ, چلو یہ تو یہاں کا ہوا, ویسٹرن میڈیا تو بالکل نہیں کر رہا. نیشنل انٹرسٹ سپریم ہوتی ہے. انفارچونیٹلی ہمارا میڈیا اور جو اونرز ہیں ان کے, وہ نیشنل انٹرسٹ کا بالکل دھیان نہیں کر رہے. وہ صرف اپنی فائنینشیل وہ صرف اپنی فائنینشیل انٹرسٹ کا دھیان رکھ رہے ہیں. بے شک ان کو پاکستان کو ایز اے نیشنل اور ایز اے پرائڈ نیشن کو جتنا مرضی تباہ کرنا, ہر روز آپ دیکھیں کہ ڈھونڈ کے لائیں گے فلانے کی بچی کو فلانا کر دیا, فلانے کی بیٹی. یار قصے کہانیاں یہی رہ گئی ہیں ٹی وی پہ, اور اس کو ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں 8-8. ان کو کوئی نہیں پتا کہ پاکستان کے فیکٹس کیا ہیں, فگر کیا ہیں, پاکستان کی بہتر جگہیں کیا ہیں, پاکستان کی اکانومی کیسے ہو سکتی ہے, پاکستان کی نیشنل بلڈنگ کیسے ہو سکتی ہے, ہماری ماڈل سائڈ, ایجوکیشن سائڈ, ٹیکنالوجی کیسے, اس کے اوپر کوئی پروگرام, کتنے پروگرام ہوتے ہیں. میری گزارش ہے کہ کون سا ٹیلی ویژن ہے جو کہ روزانہ کیا چلو ہفتے میں یا مہینے میں 1 گھنٹہ دیتا ہو کہ ٹیکنالوجی کے اوپر کر لے, ایجوکیشن پہ کر لے. کچھ بھی نہیں, ان کا کنسرن نہیں, پلے ہی ککھ نہیں, ان کی پرائرٹی نہیں. ان کا کنسرن یہی ہے کہ وہ. میں ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا چاہوں گا, ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ میں تو ویسے تو ایمبیڈڈ میڈیا تو کہتے ہیں نا جو وار میں ساتھ ہوتا ہے, لیکن میں کہتا ہوں کہ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے, گماں ہوتا ہے, ہو سکتا ہے آپ تو امریکہ کے بھی ماشاءاللہ اتھارٹی ہیں ان معاملات میں, انٹرنیشنل افیئر, تو میں کبھی گماں ہوتا ہے کہ جو امریکن میڈیا ہے اس اسپوکس پرسن ایمبیڈڈ میڈیا ہے, تو اس پہ کچھ وضاحت چاہتا ہوں. دوسرا یہ ہے کہ کہتے ہیں ویسٹرن میڈیا تو پرٹیکولرلی اس نے وہ بلیک آؤٹ ہی کیے ہوا ہے کہ وہاں پہ کیا مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, یعنی فلسطین میں. تو یہ ہم چاہ رہے تھے اس پہ ذرا روشنی ڈالیں آپ پلیز. یہ دیکھیے وہ تو انڈرسٹینڈیبل ہے کہ ویسٹرن میڈیا بہت باعث ہوتا ہے جب میڈیا کو نہیں ہونا چاہیے, میڈیا کو چلو کوئی اور سیگمنٹ, صرف جو تھوڑے سے لیفٹ ونگ ہیں اخبار, جیسا برطانیہ کا گارڈین ہے, جی انڈیپینڈنٹ ہے, جیسے صاحب نے بھی ذکر کیا ان کا, جی یا وہ پھر الجزیرہ اتنا مضبوط ہو گیا آج کل کہ وہ صحیح خبریں دے رہا ہوتا ہے سارا. تو پاکستان کی آپ نے بات کی, دیکھیں پاکستان کا, میں برا لگے گا شاید میں نہ کہوں یا کیا کہوں, اس وقت پاکستان کا جو میڈیا ہے نا یہ ٹوٹلی کمپرومائزڈ ہے, یہ ٹوٹلی حکومت کے انگوٹھے کے نیچے ہے. ان کی جرت ہی نہیں ہے یہ کوئی بیسک ایشوز پہ بات بھی کر سکے. اس لیے تو لوگ سارے شفٹ ہو گئے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر. کون دیکھتا ہے ٹی وی آج کل؟ آپ ذرا سروے کر کے دیکھ لیں, ساری دنیا تو آپ کے وہ کلپس دیکھ رہی ہوتی ہے یوٹیوب پہ, اور جو باہر ہمارے خاص طور پہ پاکستانی سیلف ایگزائل میں جن کو بھیجا گیا بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے بڑے زبردست پروگرام ہو رہتے ہیں, وہی لوگ دیکھتے ہیں, انہیں کے اوپر کامنٹری کرتے ہیں. تو اس لیے میڈیا از ڈیڈ ان پاکستان, مطلب اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو کب یہ آزاد ہوگا ہمیں نہیں پتا. لیکن یہ ہے کہ ایک جب آپ صحیح خبر نہیں دیتے, چاہے ویسٹرن میڈیا کی بھی بات کر رہے ہیں, تو آپ اپنی کریڈیبلٹی کھونا شروع کر دیتے ہیں, اور آپ کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ پھر دوسرے کوئی پازیٹیو چیز کے لیے بھی اگر آپ کرنا چاہیں گے اپنے معاشرے میں, تو لوگ اس پہ یقین نہیں کریں گے. تو اس لیے اگر ویسٹرن میڈیا, نیو یارک ٹائمز وہ آپ دیکھتے ہیں, یا CNN ہے, یا واشنگٹن پوسٹ ہے, اگر بالکل بائسڈ اوپینین دے رہے ہیں, تو پھر ہم لوگ ان کی دوسری باتیں بھی نہیں مانیں گے اور اپنی کریڈیبلٹی کو خود ختم کریں گے. لیکن ہماری خوش قسمتی تھوڑی سی یہ ہوئی کہ الجزیرہ جیسے, یا TNT جو TRT جو ترکی کا ہے, بہت بڑا ادارہ ہے میڈیا کا,
وہ بہت فعال ہو جاتے ہیں ان معاملات میں، اور وہ آپ کو صحیح خبریں دے رہے ہوتے ہیں، اور انہی کی طرف ہم رجوع بھی کرتے ہیں. یہی افغانستان میں ہم نے دیکھا جو ہو رہا تھا، انہوں نے ہمیں پتہ بھی نہیں چلنے دیا کہ وہاں پہ یہ کتنے کمزور ہیں، اور اس کو ان کو جوتے اپنے چھوڑ کے بھاگنا پڑے گا. تو اس لیے کہ وہ غلط تاثر وہ سارا دیا جا رہا تھا. تو ہمارے میڈیا کو بھی چاہیے کہ یہ کچھ تو اپنا دکھائیں، کچھ تو کریڈیبلٹی دکھائیں. اگر آپ نہیں دکھائیں گے کریڈیبلٹی تو لوگ آپ کو ویسے بھی دیکھنا چھوڑ دیں گے، اور آپ کی جو ایک قدر بنی ہوئی ہے یا آپ کا ایون ایگزسٹنس ہے وہ خطرے میں پڑ جائے گا. کیونکہ اب لوگوں کے پاس آپشنز ہیں سوشل میڈیا کے، اور لوگ جو ہیں وہ آپشن استعمال کرتے ہیں. اچھا بریگیڈیئر صاحب، ڈو یو اگری کہ ویسٹرن میڈیا جو ہے وہ پرٹیکولرلی یہ مڈل ایسٹ ایشو کو بالکل ہی صحیح معنوں میں پریجوڈسڈ انداز میں پیش کر رہا ہے، اور بہت سے فیکٹس اینڈ فگر جو ہیں وہ کنسیل کیے جا رہے ہیں؟ ناٹ اونلی مڈل ایسٹ بٹ اوور آل یونائٹڈ اسٹیٹس میں کہتے ہیں نیشنل سیکورٹی ٹرمپس آل، یعنی کہ سب سے اوپر نیشنل سیکورٹی ان کے وجہ سے. میں آپ کو ذاتی بتاتا ہوں، میں واشنگٹن پوسٹ کو کئی آرٹیکل بھیجتا رہا ہوں، اور وہ جواب بھی دیتے رہے ہیں اپریشیٹ کرتے ہوئے کہ جی بڑا اچھا ہے یہ وہ ویل ریسرچ فلانا، مگر پبلش نہیں کرتے. تو آپ اس سے اندازہ لگا لیں. اگرچہ مزے کی بات ہے میں کوئی اینٹی امریکن، مطلب میرے ویوز اینٹی امریکن تو نہیں ہے، کیونکہ میرا ویو تو یہ ہے، مطلب چیئرمین PNR دیٹ پاکستان نیڈز ویری گڈ ریلیشن ود چائنا اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس بوتھ، کیونکہ دونوں اس وقت میجر پاورز ہیں، گلوبل پاورز ہیں، ناٹ فلی بٹ یونائٹڈ اسٹیٹس فل گلوبل پاور ہے اینڈ چائنا از ان دی میک اور میکنگ. تو اس وجہ سے مطلب بیسڈ آن دیٹ لاجک. اور دوسرا ہمارا ان دونوں سے کوئی ہمارا یعنی پاکستان کو کوئی کلیش نہیں ہے ان کے ساتھ، جو نہ ضرورت ہے اس کی. اس لیے یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا خالی مڈل ایسٹ پہ نہیں، گلوبلی کسی سبجیکٹ پہ بھی دیکھ لیں، ان کا بڑا جو انہوں نے بنایا ہوا ہے اپنی پیرامیٹر اس کے اندر ہے، اس سے ہٹتے نہیں ہے ویسٹرن میڈیا یا امریکن میڈیا کسی میڈیا کی ایک بات. لیکن میں آپ کو پاکستانی میڈیا کی بات بتا دوں، یہ جو انہوں نے کہا ہے ڈاکٹر صاحب نے، وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کمپرومائز ہے، لیکن خالی کمپرومائز کا ایشو نہیں ہے، علم کی بھی کچھ کمی ہے. میں نے پہلی کتاب لکھی گوادر آن دی گلوبل چیس بورڈ، وہ 2010 میں پبلش ہوئی تھی، جس سے یہ CPEC بنا. تو مجھے لوگوں نے فون کر کے، جب نہیں پبلش ہوئی تو تب نہیں نام پتا تھا لوگوں کو، تو مجھے فون کر کے آتے تھے میڈیا سے کہ جی یہ گوادر پاکستان میں ہے یا ایران میں ہے. میں نے کہا یہ افغانستان میں ہے، افغانستان کا سمندر لگتا ہے اس کو. تو یہی جواب دے سکتے ہیں، اور کیا جواب دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے نا، اگر آپ نقشہ ہی نہیں دیکھا. دوسرا سوال، بریگیڈیئر صاحب آپ بھی میڈیا میں ہیں، آپ بھاگ نہیں سکتے. نہیں تو میں تو بتاتا ہوں نا، میں تو اوپنلی نہیں، میں ایجوکیٹ تو کرنا نا اپنے. دیکھیں ہمارا کرٹیسائز نہیں کرنا، ہم نے ایجوکیٹ بھی تو کرنا نا. میں تو دوسرا جیو پالیٹکس، جب میں نے جیو پالیٹکس میں کتاب لکھی، جیو پولیٹک پاکستان، تمام محترم پینلسٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پروگرام اختتام کو پہنچا، آپ لوگوں کے ساتھ تو 200 منٹ بھی ناکافی ہیں. بہت شکریہ آپ تینوں پینلسٹ کا کہ آپ نے بڑا ٹائم نکالا اور ناظرین کو اپنے خیالات سے نوازا. تو ناظرین آپ نے سنی یہ ساری بات چیت مڈل ایسٹ سے لے کے پاکستان، اور پاکستان از ایٹ دا کنفلوئنس آف جغرافیکل کنفلوئنس آف سو مینی ریجنس. امپورٹنٹ ایک پیوٹ ہے دنیا کا، اور پاکستان ہمیشہ ہمارے لیے تو فوکس میں رہے گا، لیکن دنیا کے بھی فوکس پہ ہے. رہ گئی بات مڈل ایسٹ کی، تو دنیا کو امن کا گہوارہ بنانے کے لیے اب ہیجی منی جو ہے اس کو چھوڑنا پڑے گا، اور اس لیے تمام بڑی طاقتوں کو اور درمیانی قوتوں کو، طاقتوں کو مل کے کہ ایک ایسا ارینجمنٹ کرنا پڑے گا کہ ایک دوسرے کے لیے صرف لفظی نہیں بلکہ عملی طور پر ایک دوسرے کے رائٹس اور سول لبرٹیز جو ان کو گارنٹی کرنا پڑے گا، تبھی امن آئے گا دنیا میں. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان میاں سیف الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.